अकबर हजरत अल्लामा मुफ्ती सैयद फैजान मियां साहब के बिला मद्दिल्लाहु नूरानी तशरीफ ला रहे हैं। आगे से लेके पीछे तक इस्तकबाल कर लीजिए। नारे तकबीर, जिंदाबाद जिंदाबाद। मेरा भाई बहुत जबरदस्त, जिंदाबाद। अल्लाह इसको सलामत रखे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मगरिब का वक्त बिल्कुल करीब है, कोई गुफ्तगू कोई तकरीर नहीं है और हमारे दरमियान बहुत सारे उलमा मौजूद हैं और सादात और मशाइख मौजूद हैं और मुफ्ती वसीम साहब भी उधर बहुत दूर खड़े हुए हैं, इधर तशरीफ ले आएंगे। तो बहुत सारे उलमा यहाँ मौजूद हैं माशाल्लाह। और मैं चाहता था कि तकरीर हो, लेकिन चूंकि असर का वक्त बहुत मुख्तसर होता है, बहुत शॉर्ट होता है और अभी दुआ भी होनी है, सलातो सलाम भी होना है। उसके बाद इंशाल्लाह जो है वो नमाज होगी और उसके बाद लंगर इंशाल्लाह आप देंगे और फिर उसके बाद हाजिरी देंगे और रुखसत हो जाएंगे इंशाल्लाह, अल्लाह ने चाहा। तो मेरी एक मुख्तसर सी बात है, बस मैं गुजारिश करना चाहूँगा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। और दर्द की दवा है सल्ले अला मोहम्मद, तावीज़ हर बला है सल्ले अला मोहम्मद। दुरूद शरीफ पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला सय्यिदिना व मौलाना मोहम्मद माअदिल जुदी वल करम व आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। बक़ियतुस सलफ़ मुफ्ती आज़म जलारामपुर हज़रत अल्लामा अलहाज शाह मुफ्ती मोहम्मद नजफ़ अली साहिब क़ादरी दामत बरकातुहुल आलिया वल क़ुद्सिया और उस्ताद मोहतरम उस्तादुल असातिज़ा शेख़ुत तफ़सीर हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अली अहमद साहिब क़ादरी रज़वी दामत बरकातुहुल आलिया वल क़ुद्सिया और हज़रत मुफ्ती वली मोहम्मद साहिब नाज़िम तालीमात मरकज़ी दरगाह अहले सुन्नत वल जमाअत इस्लामिया माशाअल्लाह तशरीफ़ फरमाए हज़रत यहाँ पर और यहीं होंगे। और हज़रत और जामिअत इस्लामिया मरकज़ी दरगाह अहले सुन्नत वल जमाअत इस्लामिया गंज कदीम रामपुर के तमाम असातिज़ा काबिल ज़िक्र असातिज़ा इकराम हज़रत मौलाना हनीफ साहिब, हज़रत मौलाना अरशद साहिब, हज़रत मुफ्ती तैयब रज़ा साहिब मिज़वाही अज़हरी, हज़रत मुफ्ती मोहम्मद सादिक रज़ा साहिब मिज़वाही और मुफ्ती मुजीब साहब भी यहाँ पर मौजूद हैं और दीगर उलमा माशाअल्लाह। अल्लाह ताला सबको सलामत रखे। और जो है वो और भी असातिज़ा मौजूद हैं और खुसूसन मेरे आम मोहतरम जनाब सैयद शाकिर अली मियाँ साहिब, हज़रत मौलाना सैयद शाकिर अली मियाँ साहिब, हज़रत मौलाना सैयद उवैस मियाँ साहिब यहाँ तशरीफ़ फरमाएँ और मेरे बिरादर मोहतरम हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती सैयद मुक़ीमुर रहमान साहिब, हज़रत मौलाना सैयद जावेद साहिब, हज़रत मौलाना सैयद मुफ्ती मोहम्मद ज़बील्ला साहिब और दीगर उलमा और आप सदा हज़रत सैयद हसीन मियाँ साहिब, हज़रत सैयद सलीम मियाँ साहिब और तमाम हज़रात यहाँ पर मौजूद हैं। और मैं अगर और नाम जिक्र करूँगा तो माशाल्लाह इतने हैं कि मगरिब का वक्त हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह आप सबको सलामत रखे। मैं आप सबका मशकूर व ममनून हूँ, आप तमाम हज़रात का। और बाबू चचा अल्लाह आपको सेहत सलामती अता फरमाए और अल्लाह ताला सबको सलामत रखे। ये जो अभी दो किताबों का आपके सामने इजरा हुआ, ये बस मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा, हिंदुस्तान की सरजमीन पर एक बात आप बिल्कुल नोट कर लें अपने जहनों में, अपने दिल दिमाग में। अभी हमने एक प्लान भी बनाया था, हज़रत मुफ्ती तैयब साहब भी मौजूद थे, मुफ्ती मोहम्मद इस्लाम साहब भी मौजूद थे, मौलाना नाज़िर रज़ा साहब भी, मौलाना अरशद साहब भी, मुफ्ती सादिक साहब भी और कुछ काम भी किया इन्होंने। हमने ज़िला रामपुर के अंदर जो है वो इम्मा के बारे में एक इंशाल्लाह प्रोग्राम करने जा रहे हैं। हम इंशाल्लाह जल्दी करेंगे, अल्लाह ने चाहा, अल्लाह मुझे तौफीक दे और मेरे असातिज़ा की दुआएं रहेंगी इंशाल्लाह। और मसरूफियात बहुत ज़्यादा है, मैं बता नहीं सकता कि कितनी मसरूफियात रही। मैंने पिछले साल वादा किया था कि ज़ियारत रोज़े रसूल पर एक काम है, वो हज़रत की तसनीफ़ है, वो लेकर के आएंगे। लेकिन मुझे इस साल जो मसरूफियात रही वो बहुत ज़्यादा रही और मसरूफियत दीनी रही, खालिस दीनी रही। और दरअसल आदाए दीन की तरफ से कोई मसरूफ नहीं रहा मैं दीन के दिफा में, हासिदीन की तरफ से मैं दीन के दिफा में मसरूफ रहा। आदाए दीन के अंदर इतनी हिम्मत नहीं है, आदाए इस्लाम के अंदर इतनी हिम्मत नहीं है कि वो सामने से मुकाबला करें, हाथ डालेंगे, ठीक है। लेकिन जो बनामे मुस्लिम रामपुर के अंदर मौजूद हैं, उन्होंने मरकजी दरगाह अहले सुन्नत वल जमाअत इस्लामिया गंज कदीम रामपुर और उसकी शाख अनवरी जामिअतुल मोहसिनात जो लड़कियों का इदारा है बदर अहमद खान रामपुर में, और जो मरकजी दरगाह अहले सुन्नत वल जमाअत इस्लामिया गंज कदीम रामपुर की अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़ी जमीन नैनीताल हाईवे पे मौजूद है। इन बदबख्तों ने, रामपुर के ही कुछ दलाल हैं, कुछ हरामखोर हैं, मैं साफ बोल रहा हूँ, बिल्कुल एकदम मैं बिल्कुल खुले लफ्जों में बोल रहा हूँ, वो दलाल हैं
اور وہ حرام ہی کھا رہے ہیں۔ میرے خیال سے شاید پچھلی حکومت میں مسلمانوں نے، اس طرح کے مسلمانوں نے اتنی زمین، اتنی پراپرٹی کسی کی نہیں ماری ہوگی، نہیں دبائی ہوگی جتنی اس حکومت میں دبا دی۔ میں کھل کے بول رہا ہوں، میں بالکل کھل کے بول رہا ہوں۔ اور انہوں نے مرکزی درگاہ اہل سنت الجامعۃ الاسلامیہ گنج قدیم رامپور کی زمین کی طرف آنکھ اٹھانے کی کوشش کی تو خدا کی قسم کھا کے کہہ رہے ہیں کہ جب تک جسم میں جان باقی ہے، جب تک جسم میں جان باقی ہے کوئی سامنے تو نہیں آئے گا انشاءاللہ۔ انشاءاللہ ایک کوشش کی تھی انہوں نے، الحمدللہ وہ مقدمہ کیا، وہ مقدمہ میں جیت گیا الحمدللہ۔ واہ واہ، زندہ باد۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ مقدمہ میں بالکل کھل کے بتا رہا ہوں، اس لیے کہ یہ ساری چیزیں ابھی تک پردے میں ہے۔ آپ یہ سوچیں کہ پتہ نہیں میں کس مصروفیت میں رہا۔ 38 بیگھے سے زائد زمین ہے، یہ بالکل سامنے آپ کی آنکھوں کے روڈ کے اس پر ماشاءاللہ مرکزی درگاہ اہل سنت الجامعۃ الاسلامیہ کی، اور یہ وہ سرزمین ہے اور وہ سمپتی اور وہ اراضی ہے کہ جسے مفتی سید شاہد علی رامپوری نے اپنے پیچھے چھوڑا ہے۔ میں یہ بالکل گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں کہ رامپور میں مدرسے الجامعۃ الاسلامیہ کے علاوہ ایسے بھی مدرسے ہیں جو 70 سال اور 65 سال پرانے مدرسے ہیں، مگر شہر رامپور ہی نہیں، میں گارنٹی سے کہہ رہا ہوں کہ ضلع رامپور کے اندر مدرسوں کے لیے، اپنے مدرسے کے لیے کسی عالم نے اتنی بڑی زمین اپنے پیچھے نہیں چھوڑی ہوگی جتنی مفتی سید شاہد علی رحمہ نے اپنے پیچھے چھوڑی ہے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ وہ انشاءاللہ جب منظر عام پہ اس کا کام آئے گا تو آپ کو دکھے گا انشاءاللہ۔ میں پورے گارنٹی سے کہہ رہا ہوں 40 بیگھے زمین 40 سال میں اپنے پیچھے چھوڑی ہے انہوں نے، اور یہ وہ زمین ہے جس پر ابھی کام ہونا باقی ہے، سمجھ رہے ہیں الحمدللہ۔ لیکن کچھ ناعاقبت اندیشوں نے، کچھ بدخواہوں نے، کچھ دلالوں نے، کچھ حرام خوروں نے اس زمین پہ ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی، حتیٰ کہ رشوتیں دینے کی کوشش کی 1-1 کروڑ روپے کی، لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ وہ کیس ہارے اور ناکام ہوئے، ذلیل ہوئے، رسوا ہوئے، اور آئندہ بھی ہوں گے انشاءاللہ العزیز۔ اور انوری جامعۃ المحسنات کی جو بلڈنگ وہاں کھڑی ہوئی ہے اسے بھی دلالوں نے، حرام خوروں نے بیچنے کی کوشش کی ہے، اس کا بھی کیس چل رہا ہے کورٹ کے اندر۔ ڈنکے کی چوٹ پہ کہہ رہا ہوں انشاءاللہ العزیز فتح ہوگی، اللہ کی مدد شامل حال ہوگی انشاءاللہ، وہ وہاں بھی رسوا اور ناکام ہوں گے۔ تو میں نے ان 5 مہینوں میں الحمدللہ کورٹ و کچہری سے وہ مقدمے جیتے ہیں، اور انشاءاللہ آگے بھی لڑیں گے اور آگے بھی کھڑے رہیں گے۔ اور جو بھی انہوں نے شاید یہ سوچ لیا تھا کہ مفتی سید شاہد علی دنیا سے چلے گئے تو اب کوئی ٹینشن نہیں ہے، ہاتھ ڈال دو، ٹھیک ہے، اللہ کا شکر ہے ابھی سید شاہد علی زندہ ہے ابھی الحمدللہ، سید شاہد علی ابھی زندہ ہے الحمدللہ، ٹھیک ہے۔ سید شاہد علی بظاہر دنیا سے گئے، وہ بیوقوف اور نادان ہیں جنہوں نے یہ سوچ لیا کہ وہ چلے گئے، وہ چلے نہیں گئے۔ ان کی رحمت، ان کی وجہ سے جو رحمت مل رہی تھی، ان کی وجہ سے جو برکتیں مل رہی تھی، وہ بڑی ہے، گھٹی نہیں ہے، وہ بڑی ہے، گھٹی نہیں ہے الحمدللہ، ٹھیک ہے۔ تو جنہوں نے یہ سوچ لیا تھا کہ وہ زیر مزار ہے، وہ زیر زمین ہے، وہ زیر قبر ہے، اب تو ہم جو چاہیں گے کر لیں گے، منہ کی کھائیے اور ذلیل ہوئے الحمدللہ۔ اور یہ ایک نہج پہ کام ہے، وہ الحمدللہ ابھی آپ دیکھیں گے، میں بالکل کھول کے بول رہا ہوں، اور ان لوگوں کے نام انشاءاللہ العزیز، ان دلالوں کے میں سامنے لے کر کے آؤں گا جنہوں نے اس میں دلالی 1-1 لاکھ روپے کی، 2-2 لاکھ روپے کی کھانے کے چکر میں اور بدتمیزیاں کی ہیں اور گندی اور غلط تحریریں دینے کی کوشش کی ہے، لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ۔ مکاروں نے مکاری کی، اللہ نے تدبیر فرمائی، ان کی مکاری کو ان کے گلوں کا پھندا بنا، اور وہ جب بھی مکاری کریں گے تو انشاءاللہ العزیز یہ گلے میں ذلت کا توق یہاں بھی بڑا ہے اور قیامت میں بھی بڑھے گا انشاءاللہ العزیز۔ یہاں بھی ذلیل ہوئے ہیں، قیامت میں بھی ذلیل ہوں گے انشاءاللہ العزیز۔ میں نے آج تک کسی سے ذکر نہیں کیا، میں مقدمہ جیت کے بتا رہا ہوں آپ کو، میں مقدمہ کر کے نہیں بتا رہا ہوں آپ کو، میں مقدمہ جیت کے بتا رہا ہوں آپ کو۔ اللہ نے فتح دی ہے، اس فتح کا اعلان کر رہا ہوں میں الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ آگے بھی میدان میں آئیں گے تو بچیں گے نہیں۔ تو میرے کہنے کا مقصد صرف یہ ہے، یہ تو ڈونکا پیٹا جا رہا ہے، یہ تو ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے کہ فلاں حکومت یا فلاں حکومت مدرسوں کو ختم کرنا چاہتی ہے، فلاں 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 اور فلاں حکومت مدرسوں کو ختم کرنا چاہتی ہے، مگر ایسے حرام خوروں کا آپ کیا کریں گے؟
मुसलमानों का आप क्या करेंगे उन हरामखोरों का जो अपनी दलाली के चक्कर में मदरसों के पीछे पड़े हुए हैं, जो मस्जिदों की संपत्ति बेच बेच के अपने बच्चों को पाल रहे हैं, जो कब्रस्तानों की जमीनों पर कब्जा करे हुए, जो मदरसों की जमीनों पर कब्जा करे हुए, जो मस्जिदों की जमीनों पर कब्जा करे हुए। क्या बात है, क्या बात है, जिंदाबाद। 500 गज का प्लाट ऐसी जगह पर है कि जहां पर उसकी एक बहुत बड़ी रकम मिल सकती है, करोड़ों रुपए में, उस 500 गज की। उसे बेच दिया, उसे बेच करके 5 बीघे जमीन ले दी। उस कीमत का एक हिस्सा भी नहीं है वो 5 बीघे, बाकी सब डकार गए। जिसकी बात कर रहे हैं हम, यहां जब कोई नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कार्टून बना लेता है, जब कोई नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ कोई गैर मुस्लिम बकवास करता है तो मुसलमान उतावले हो जाते हैं, लेकिन जब बनामे मुस्लिम कोई सर पे पगड़ी रख के, टोपी रख के, दाढ़ी रख के, जुब्बा पहन के जब हुजूर की शान में गुस्ताखी करता है तो खून ठंडा पड़ा रहता है मुसलमानों को। ऐसा वो भी तो आलिम है। ये दो रुखी कौन सी है? कौन सी दो रुखी है ये? कौन सा दो रंग है मुसलमानों का? गुस्ताख गुस्ताख है, चाहे वो कोई